बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको पता है, मैं सिद्रा मिर्ज़ा और इस वक्त मैं जिस बारे में बात करने जा रही हूँ वो बहुत ही अहम तरीन इशू है और उसके ऊपर आज पूरे मुल्क में सहाफ़ी और सियासतदान जो हैं मुख्तलिफ़ बातें कर रहे हैं, बयानबाजी की जा रही है और इस एक वाक़ये को पूरे मुल्क में एक इस तरीके से पेश किया जा रहा है कि इसको यानी पैसा कमाने का एक ज़रिया समझा जा रहा है, जबकि ये एक शहादत का वाक़या है। एक सहाफ़ी जिनको कीनिया में शहीद कर दिया गया है, इसके ऊपर जो है मुख्तलिफ़ बयानबाजियाँ सियासी अफराद जो हैं वो अपने अपने यानी सियासत के मफादात के लिए इस वाक़ये को इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी सियासी जमात हो। और उसके अलावा भी यहाँ पर सहाफ़ी भी जो हैं वो इस वाक़ये को इस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं कि इस वाक़ये को वो लोग अलग ही रंग में पेश कर रहे हैं, जबकि हकीकत क्या है इसका अभी तक किसी को भी पता नहीं है। और BBC की एक रिपोर्ट जो है वो पेश की गई है अरशद शरीफ के इस तरह से कीनिया में जो शहादत हुई है उसके बारे में, और उस रिपोर्ट के मुताबिक कीनिया की पुलिस की तरफ से ये टारगेट यानी कि किया गया और शहीद कर दिया गया अरशद शरीफ साहब को। जो BBC ने ये रिपोर्ट जो है जारी की और उसमें ये बताया गया था कि जब उन्होंने पता किया या पूछा कि वहाँ पे बैरियर्स लगाए गए हैं और बैरियर्स लगा के जगह जो है वो ब्लॉक की गई है, तो उस दौरान जब उन्होंने अपनी गाड़ी को वहाँ से निकाला और उस जगह से निकलने की कोशिश की तो देखने में ये आया कि उन्होंने जब पूछा कि आप कौन हैं, तो उन्होंने बताया कि हम लोग जो है वो लाइक हम बिज़नेस करते हैं यहाँ पर, और यहाँ के यानी कि रिहायशी उन्होंने खुद को बताया और स्टेट के बिज़नेस के बारे में बताया कि स्टेट बिज़नेस से हमारा जो है वो जुड़ा हुआ है। तो इस बारे में यानी कि वो कह रहे हैं कि इस वजह से फोर्सेस ने जो है वो शूट किया और यानी उनकी शहादत जो है वो वक़्त पसीब हुई। लेकिन पाकिस्तान में इस चीज़ को अलग ही रंग में सियासी जमातें पेश कर रही हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ाम बाजी कर रही हैं और अपनी सियासत को और अपनी सहाफ़त को चमकाने के लिए किसी शहादत को भी जो है वो बहुत अलग रंग में पेश किया जा रहा है, सच्चाई को जाने बगैर, हकीकत को जाने बगैर। यहाँ से जो है मैं ये कहूँगी कि ये एक ऐसा इंसिडेंस है जिस पर आप लोगों को यानी बग़ैर किसी बात की तफ्तीश के, बग़ैर किसी बात के पता होने के अपने मफरूज़े कायम करने से बाज रहें और किसी बात को जो है वो इस तरह से ना गुत्थम गुत्था करें कि हमारे मुल्क की जो इस्टेब्लिशमेंट है और जो हमारी गवर्नमेंट है उसको आप पूरी दुनिया के सामने बदनाम करें। यहाँ बदनाम किया जा रहा है इस्टेब्लिशमेंट को, गवर्नमेंट को, और यहाँ तक कि सियासी जो बयानबाजियाँ हैं वो इस कदर नागुज़ीर हैं कि समझ नहीं आता ये पढ़े लिखे तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इस किस्म की गुफ्तगू कर सकते हैं। यहाँ ट्विटर्स भरे पड़े हैं, यहाँ पे ट्विटर्स के अलावा आप देखें सोशल मीडिया पर जो है वो इस तरह के गलीज़ अलकाबात एक दूसरे को दिए जा रहे हैं कि समझ से बाहर है। अल्लाह जानते हैं कि ये किस तरह का इंसिडेंस है और कैसे हुआ, लेकिन आपको पता है कि हम लोगों के लिए बहुत बड़ी तकलीफ़ की बात है। हम सारे सहाफ़ी जो हैं वो इससे बहुत ज़्यादा जो है दिल बर्दाश्ता हुए हैं। वो एक बहुत अच्छे राइटर थे, एक बहुत अच्छे सहाफ़ी थे और एक बहुत अच्छे इंसान थे जिन्होंने बहुत बुर्दबारी से और बहुत ज़्यादा अपनी सहाफ़ी सलाहियतों को लगा कर एक नाम बनाया था। मुल्क का बच्चा मुल्क के तमाम अफराद उनको जानते थे। अगर उनकी इस तरह शहादत हो गई है तो आप उस पर अपनी सियासत और अपनी सहाफ़त को चमकाने के बजाय असल हक़ाइक़ को जब तक आपको मालूम नहीं होते क्यों आप लोग जो है वो अपने मफरूज़े जो है वो पेश कर रहे हैं। मैं जब भी सोशल मीडिया को देखती हूँ, सोशल मीडिया इस वक्त मुग़ल्लिज़ात की एक पूरी दुकान बना हुआ है। मैं ये कहूँगी कि वो लोग जो अपने आप को बहुत तहज़ीब याफ्ता कहते हैं और कहते हैं कि हम बड़े बाकिरदार हैं, उन लोगों के वो अलकाबात, वो अल्फाज जो मैं यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकती, वरना मुझ में और उनमें क्या फ़र्क रह जाएगा कि सोशल मीडिया को इस गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर यानी इल्ज़ामात के बारिश कर रहे हैं कि इस सियासी पार्टी ने ऐसे अपने मफादात को इस्तेमाल करते हुए इस सहाफ़ी जो है उसको जानबूझकर जो है शहीद करवा दिया। एक दूसरे पर इल्ज़ामात मत लगाएं, हकीकत का सिर्फ अल्लाह को मालूम है और मफरूज़ा और गलत बयानी जो है वो आपको खुद गुनाह की तरफ धकेल रही है। इस तरह आप खुद नहीं जानते हकीकत क्या है,
ایک دوسرے پر الزامات آپ اس طرح لگا رہے ہیں صرف اس لیے کہ آپ کے 2 دن کے لیے جو ہے وہ کاروبار جو ہیں وہ اونچے ہو جائیں گے، آپ جو ہے وہ ترقی کر لیں گے. آپ کتنی دیر پیسہ بنا لیں گے ایک یعنی صحافی کے اس طرح شہید ہو جانے کو آپ اسکینڈلائز کر کے، اس طرح الزامات لگا کے، اپنے ہی ملک کو بدنام کر کے، اپنی ہی اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کر کے، اپنے ہی الیکشنز میں کامیابی حاصل کرنے کا ایک نیا پروپیگنڈا کر کے. آپ اگر کامیاب ہو بھی جاتے ہیں اس پروپیگنڈے کو یوز کر کے، آپ اگر الیکشنز میں جیت بھی جاتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ یہ سوچیں کہ حقیقت جو ہے اس کو صرف اللہ کو پتہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تو یہ چیز فرما دی ہے کہ کلو نفس ذائقۃ الموت، جو بھی انسان اس دنیا میں آیا ہے اس نے اس دنیا سے جانا ہی ہے. تو پھر ہم لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے پر الزامات لگا کر ان کے اس طرح سے دنیا سے جانے کو کیوں ایک نیا رنگ دے رہے ہیں، مرچ مسالہ لگا کے پیش کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کو آپ نے ایک ایسی جگہ بنا دیا ہے جہاں پر آپ گندی گالیاں دے رہے ہیں، گندے گندے القابات استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ نون ہو یا پی ٹی آئی ہو یا پھر کوئی بھی سیاسی جماعت ہو. کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ دوسری پارٹیز پر الزامات لگائیں، گالیاں دیں اور اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے کسی کی شہادت کو بھی آپ اس طرح سے استعمال کریں. آپ کو بالکل حق نہیں پہنچتا. وہ ایک بردبار صحافی تھے، وہ ایک اچھے رائٹر تھے، انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا. اسی طرح ہم بھی کرتے ہیں، ہم بھی لکھتے ہیں، اور ہمیں بھی بہت تکلیف ہوئی ہے کہ ہماری ایک کمیونٹی کے انسان کو اس طرح سے شہید کر دیا گیا. لیکن حقیقت کو جانے بغیر خدارا آپ اپنی بیان بازیاں بند کر دیں اور اپنے آپ کو اگر آپ باکردار کہتے ہیں تو باکردار ہونے کا ثبوت دیں. بس اسی بات کا بہت زیادہ افسوس ہوا اور تعجب ہوا کہ ہم لوگوں کی سوچ کتنی یعنی ہم اپنے آپ کو جتنا مرضی لبرل کہہ لیں، جتنا مرضی کہہ لیں کہ ہم بہت زیادہ یعنی آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن ہماری سوچ کتنی غلط ہے. ہم کس گندے انداز میں جو ہے وہ سوچتے ہیں، اور جب کسی یعنی کسی بھی طرح کی کوئی کارروائی ہو جاتی ہے یا کہیں پہ کوئی شہادت ہو جاتی ہے، اس کو ہم یعنی ان گھر والوں کا احساس کیے بغیر اپنے انداز میں پیش کرتے ہیں. کوئی یہ نہیں دیکھ رہا کہ ان کے گھر والوں پر کیا گزری، کوئی یہ نہیں دیکھ رہا وہ اس وقت کس حالت میں ہیں. اس وقت کوئی کسی چیز کی پرواہ نہیں کر رہا. سب کو پڑی ہے تو صرف اس چیز کی پڑی ہے کہ ہم نے اپنی سیاست کو کیسے چمکانا ہے، ہم نے اپنی صحافت کو کیسے چمکانا ہے، ہم نے اپنا پیسہ کیسے بنانا ہے. اس چیز کو آپ ان کے گھر والوں پہ اپلائی کریں، دیکھیں وہ لوگ کس چیز سے گزر رہے ہیں. تو آپ لوگ اس بیان بازی سے گریز کریں. جب تک آپ کو صحیح حقیقت کا نہ پتہ ہو، ایک دوسرے پر غلط الزامات نہ لگائیں. اس سب کے ساتھ بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے. اور آج کے لیے اتنا ہی. پھر مجھے اس چیز کا بہت زیادہ افسوس تھا کہ ہماری کمیونٹی کا ایک انسان اس طرح اس دنیا سے چلا گیا، اس کو آپ الگ رنگ میں پیش کر رہے ہیں. تو ان سب چیزوں سے باز آ جائیں. جب تک حقیقت کا پتہ نہ ہو، سیاست اور صحافت کو چمکانے کے بجائے انسانیت کا مظاہرہ کریں، ان کے گھر والوں کا سہارا بنیں اور ان کے گھر والوں کی مدد کریں جتنی ہو سکے. اس سب کے لیے جتنا بھی یعنی کہ ہو سکے افسوس کم ہے. اور ہم سب کو بہت زیادہ افسوس ہے کہ ہم نے ایک بہت زیادہ باصلاحیت صحافی جو ہے ان کو گنوا دیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.